बोलना होगा तो फिर एफआईए का नोटिस भी भुगतना होगा, और अगर आप बोलेंगे तो फिर आपको भी नोटिस आएंगे। मुझे ये मालूम नहीं है कि मैंने कौन सी पोस्ट की, मैंने कहाँ पर तनकीद की, मैंने कहाँ पर हदूद को क्रॉस किया, या मैंने कौन सी ऐसी बात की जो कि आइन और कानून के ख़िलाफ़। जो जुर्म मैंने किया वो जुर्म मतीउल्लाह जान ने भी किया, वो असद टूर ने भी किया, वो सदीक जान ने भी किया, वो जुर्म इमरान रियाज खान ने भी किया, और वो जुर्म 190 सहाफ़ियों ने किया। मुझे नोटिस में बताओ तो सही, फला दिन फला वक्त फला तारीख को आपने ये अमल किया था, उसके एवज आपको बुलाया जा रहा है और आपको पूछा जाएगा, और आप उसकी कॉपीज या उसकी चीज़ें लेके आए। जो फैसला आ रहा है उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट होते हैं। किसी को वो फैसला अच्छा लग रहा होता है और किसी को वो फैसला दुरुस्त नहीं लग रहा होता, उसकी दानिश के मुताबिक। इख्तिलाफ राय जो है वो हर शहरी का बुनियादी हक है, बिल्कुल तनकीद नहीं करनी। आप अगर बोलेंगे तो आपको गिरफ्तार कर लेना मॉडल आ जाता है। हम देखते हैं कि मोमन नहीं आता भाई, रहने दो, अगर बात करो। हम चाहे ना, हम जमहूरी मुल्क है, तरीके इंसाफ के हवाले से आप बात करें, आप कुछ चीज़ लिखें, आप उनके किसी भी अमल को सपोर्ट करें तो आपको जो है वो नोटिस भी आएगा, आपको गिरफ्तार भी किया जाएगा, आपको इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना भी बनाया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जवाद ज़ैदी और आप देख रहे हैं बोलना होगा। नाज़रीन, चंद रोज़ पहले आपने देखा कि एफआईए की तरफ से कार्रवाई की गई जिसमें कहा जा रहा था कि मुल्की इदारों को निशाना बनाने वालों के खिलाफ अब मुहिम जो चल रही है सोशल मीडिया पे, उसके खिलाफ एक कार्रवाई का आगाज़ करने जा रहे हैं। उसमें चंद साफ़ियों के नाम भी है जो कि बहुत नामवर साफ़ी थे और उनको भी निशाना बनाया गया और कहा गया कि इनके खिलाफ भी अब कार्रवाई होगी। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि इन चीज़ें चलती रहीं पाकिस्तानी अदालतों में और एफआईए की लिस्ट भी तैयार होगी। उन्हीं में से एक नाम हमारे साथ मौजूद हैं, शाकिर साहब। इनसे जानते हैं जब इनका नाम आया तो इनको कैसे तासुर आते हैं और अब ये कैसा फील कर रहे हैं और अदालती कार्रवाई मजीद कहाँ तक पहुंची है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बताएं। सही साहब, जैसा आपके प्रोग्राम का नाम है बोलना होगा, तो बोलना होगा तो फिर एफआईए का नोटिस भी भुगतना होगा, और अगर आप बोलेंगे तो फिर आपको भी ये नोटिस आएंगे। तो सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि जो मुझे नोटिस आया, मुझे ये मालूम नहीं है कि मैंने कौन सी पोस्ट की, मैंने कहाँ पर तनकीद की, मैंने कहाँ पर हदूद को क्रॉस किया, या मैंने कौन सी ऐसी बात की जो कि आइन और कानून के ख़िलाफ़ थी। तो बिल्कुल नहीं बताया गया। एक पर्चा था जो सबको सहाफ़ियों को भेजा गया, उसमें सिर्फ नाम चेंज किए गए और नीचे तारीख या जिस तारीख को पेश होना है वो, बाकी जो सब्जेक्ट है बिल्कुल, जो तहरीर है वो बिल्कुल सेम है। एक ही जगह यानी जो जुर्म मैंने किया वो जुर्म मतीउल्लाह जान ने भी किया, वो असद टूर ने भी किया, वो सदीक जान ने भी किया, वो जुर्म इमरान रियाज खान ने भी किया, और वो जुर्म 190 सहाफ़ियों ने किया। तो ये आप अंदाज़ा लगा लें कि बदनीयती कितनी बड़ी है कि सबको एक ही जैसे नोटिस भेजे गए हैं, सब पर एक ही तरह के इल्जामात लगाए गए हैं, और मुझे नहीं मालूम कि मेरे कौन सी स्टेटमेंट पर या मेरे कौन से ट्वीट पर या मेरे कौन से अमल पर जो है वो मुझे इतना संगीन नोटिस भेजा गया जिसमें ये कहा गया है कि आप मुर्तकिब हुए हैं, आपने जो है वो पाकिस्तान के सबसे बड़े इदारे के ऊपर जो है आपने पोस्टें लगाई होंगी ना कोई सोशल मीडिया के हवाले से। भाई पोस्ट मैंने लगाई, अगर मैंने कोई लगाई है तो मुझे भेजो तो सही। मुझे आप कह रहे हो कि भाई आप आओ, आकर पेश हो जाओ और सारा कुछ लेके आओ। अब मुझे ये बताएं कि मुझे जो नोटिस भेजा गया उसमें मुझे कहा गया कि आपने CNIC लेके आना है और 7 मुतलका डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं। तो भाई मैं मुतलका डॉक्यूमेंट्स कौन से लेके आऊं? मुझे नोटिस में बताओ तो सही, फला दिन फला वक्त फला तारीख को आपने ये अमल किया था, उसके एवज आपको बुलाया जा रहा है और आपको पूछा जाएगा, और आप उसकी कॉपीज या उसकी चीजें लेके आए। तो मैं शनाख्ती कार्ड के साथ बाकी डॉक्यूमेंट्स क्या लेके जाऊं? सोशल मीडिया की सर वीडियोस लेके जाएं तो भाई मैं तो बताए ना मुझे, मैं यही तो पूछ रहा हूं कि किस मेरी वीडियो पर, किस मेरे बयान पर, किस मेरे स्टेटमेंट पर आपको इतराज है। तो आप मुझे वो बताएंगे तो उसका जवाब मैं दूंगा ना। ये तो नहीं हो सकता ना कि आपने कोई ऐसा काम नहीं किया। भाई मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया। मैं कोर्ट रिपोर्टर हूं, आपके साथ हम यहाँ पर सारा दिन अदालतों में जाते हैं, फैसला जो आता है फैसले के ऊपर राय देना। पॉपुलर बहुत है ना आप सोशल मीडिया पे, जरा ये बात, ये मुझे नहीं 190 लोगों को आए हैं। यानी आपके जो नुक्ता नजर या आपकी जो आपकी लाइन है उसको जो फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको आप नोटिस भेज दें, उसको आप हरासा करें, उसको गिरफ्तार कर लें। आपको नोटिस आया, आपको बुलाया गया, उसी के जवाब में कोर्ट जनरल एसोसिएशन एक नोटिस जारी कर दिया आपकी हिमायत में। जी बिल्कुल, वहां से नोटिस आया, इधर से नोटिस चला गया। इसको कैसे आप देखते हैं? फटाफट नोटिस। देखिए हम जो जितने भी कोर्ट रिपोर्टर्स है ना,
ہم ایک برادری ہیں, ایک جگہ پر ہم کام کرتے ہیں, آپ کے اوپر کوئی مشکل آتی ہے تو تمام کورٹ رپورٹرز آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو میرے ساتھ بھی میری کورٹ جنرل ایسوسی ایشن جو ہے, دیکھا کہ رد عمل انہوں نے آیا, بالکل رد عمل آیا, اور اس کے اوپر پھر چیف جسٹس نے نوٹس بھی لیا, اور انہوں نے باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ سے, ہماری کورٹ جنرل ایسوسی ایشن سے رابطہ کیا گیا, اور انہیں کہا گیا کہ آپ کے جو اعتراضات, جو آپ کے خدشات ہیں وہ ہم دور کریں گے. پیر کے روز جو ہے, یعنی آج چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کے اوپر سماعت کی ہے, وہاں پر ہمارے نمائندے موجود تھے, جس پر ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں کہ تمام صحافیوں کو بھیجے گئے نوٹس جو ہیں وہ واپس لیے جا رہے ہیں. لیکن کورٹ جنرل ایسوسی ایشن کی جو اس کے آیا تھا نوٹس, نے فٹافٹ کام دکھا دیا. بالکل دیکھیں, یہ رد عمل تھا, اور جب آپ رد عمل دیتے ہیں, آپ کوئی غیر قانونی اقدامات ہو رہے ہو, غیر قانونی کام ہو رہا ہو, تو جس کے اوپر آپ آواز اٹھاتے ہیں تو پھر اس کا نوٹس بھی لیا جاتا ہے. اب نوٹس سپریم کورٹ کی طرف سے بھی فیصلہ آ گیا ہے, تو اب آپ کو کتنی امید ہے کہ صحافی آواز اٹھا سکتا ہے, بول سکتا ہے؟ دیکھیں کیونکہ بیان یہ دیا جا رہا تھا, ثابت کیا جاتا ہے کہ آپ اپنی خواہشات نہیں بیان کر سکتے, آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عدالتوں پہ اپنی خواہشات کو مسلط دیکھیں, یہ بات ٹھیک ہے بالکل کہ آپ کو جس فیصلے کے اوپر آپ کا اعتراض ہے, یا آپ اس کے اوپر اپنی بات کرنا چاہ رہے ہیں, یا اس کے اوپر اپنا موقف دینا چاہ رہے ہیں, وہ اس حد تک ٹھیک ہے, لیکن ادارے کو جو ہے وہ ملائم نہیں کرنا چاہیے. جس چیز کے اوپر آپ کا اختلاف ہے اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. جو فیصلہ آ رہا ہے اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں اسپیکٹس ہوتے ہیں. کسی کو وہ فیصلہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے, اور کسی کو وہ فیصلہ درست نہیں لگ رہا ہوتا اس کی دانش کے مطابق. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہیلدی معاشرے کے لیے بڑی ضروری ہیں, کہ کوئی بھی عمل ہو رہا ہے تو اس کے اوپر تنقید, یا اس کی تعریف, یا اس کے اوپر اصلاح, یا اس کے اوپر رائے, اختلاف رائے جو ہے وہ ہر شہری کا بنیادی حق ہے. دیکھیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ عمل نہ ہو, تو بھائی میرے, جو آپ نے آئین میں اجازت دی ہے, آئین کے آرٹیکل 19(a) جتنے بنیادی حقوق کے آئین کے جو آرٹیکلز ہیں, تو پھر آپ ان کو ختم کریں, ختم کر کے اس کے بعد آپ لے آئیں چائنا ماڈل, کہ آپ نے بالکل تنقید نہیں کرنی, آپ اگر بولیں گے تو آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا. چائنا ماڈل آ جاتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً نہیں آتا بھائی, رہنے دو, اپنی بات کرو. ہم جمہوری ملک ہے, ہمارے ہاں جو ہے وہ جمہوریت ہے, امریت نہیں ہے. پہلے ہی ہمیں اس کی وجہ سے ہمارے اس ملک کو بڑا نقصان ہوا ہے, تو جب اس طرح کا کوئی چیز آئے گی تو اس وقت بات کریں گے. اچھا سر, اب یہ دیکھیں نا کہ کہا جا رہا ہے کہ ایک مخصوص پارٹی کے اگر آپ بولتے ہیں تو اس پہ آج کل نوٹسز بہت زیادہ آ رہے ہیں, تو یہ بات کس حد تک صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے جی. اگر آپ مخصوص کیا, آپ طریقے انصاف کے حوالے سے آپ بات کریں, آپ کوئی چیز لکھیں, آپ ان کے کسی بھی عمل کو سپورٹ کریں, تو آپ کو جو ہے وہ نوٹس بھی آئے گا, آپ کو گرفتار بھی کیا جائے گا, آپ کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بھی بنایا جائے گا. ہم تو نہیں کر رہے, پاکستان تحریک انصاف کو تو تمام بھلائی مخلوق کر رہی ہوگی جو نظر نہیں آتی بھائی, پھر یہی کہہ سکتے ہیں. اچھا, یہ کہہ سکتے ہیں. اب پی ٹی آئی گراؤنڈ میں کہاں پہ نظر آ رہی ہے الیکشن سر پہ؟ دیکھیں, یہ پی ٹی آئی کی جو حکمت عملی ہے وہ تو ابھی تک تو کامیاب جا رہی ہے. خاص طور پر جو انہوں نے کل پاور شو کیا ہے وہ بڑا زبردست تھا. یعنی آپ نے پورے لاہور سے, پورے پاکستان سے لوگوں کو اکٹھا کر کے مینار پاکستان پر جلسہ کیا, اور کل ہم نے دیکھا کہ پورے پاکستان میں جگہ جگہ ریلیاں, جگہ جگہ جلوس. یعنی کل ہمیں پتہ چلا ہے کہ ملک میں انتخابات ہو رہے ہیں. اس سے پہلے جو ہے پوری کمپینز کی جا رہی تھی, لیکن لوگ جو ہے وہ نہیں نکل رہے تھے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ عام لوگ, سائلنٹ ووٹر, عام نمائندے, تو وہ لوگ جو ہیں وہ کل ہمیں نظر آئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہوا ہے وہ طریق انصاف کے حق میں جا رہی ہے. عوامی ہوا یا کون سی ہوا؟ عوامی ہوا جی. دوسری ہوا جو ہے وہ بالکل مخالف جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اب 8 فروری کو کیا ہوتا ہے, لیکن ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ 8 فروری کو پرامن انتخابات ہوں گے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا, اور جس کا جو حق بنتا ہے وہ اسے مل جائے گا. جس کا حق ہے وہ اس کو مل جائے گا. جی ناظرین, آپ نے رائے جانی, اور صحافیوں کو آزادی ہونی چاہیے, کیونکہ اگر صحافی کے ہی لب بند کر دیے جائیں گے تو کون ہوگا جو عوام تک اپنی آواز پہنچائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیں اجازت, ملتے ہیں ایک نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.